अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद। कुरानी अरबी सीखे आसान और तेज रफ्तार तरीके से सबक नंबर 4, जिसका कुछ हिस्सा हम पढ़ चुके हैं। आज उसका दूसरा पार्ट पढ़ेंगे और इसमें हमने 6 रिश्ते पढ़े थे मशहूर: अबुन, उम्मुन, इब्नुन, बिंतुन, अखुन, उख्तुन। पहले दोनों अबुन उम्मुन माँ बाप, इब्नुन बिंतुन, इब्नुन माना बेटा, बिंतुन माना बेटी, अखुन माना भाई, उख्तुन माना बहन। 6 अल्फाज है। बहन के लिए उख्तुन, भाई के लिए अखुन, बेटी के लिए बिंतुन और बेटे के लिए इब्नुन। ये 4 लफ्ज हैं। सबसे पहला लफ्ज अबू और उम्मू हम पढ़ चुके हैं। आज दूसरे 2 लफ्ज हैं इब्नुन और बिंतुन, अखुन और उख्तुन। इनमें से 2 लफ्ज हम पढ़ेंगे, 2 लफ्ज वो आपका होमवर्क होगा। जी, इशारा करते हुए मेरे साथ आप पढ़िएगा। पहला लफ्ज है इब्नुन। इब्नुन माना बेटा। मैं इशारा करूंगा, आप इशारा भी कीजिएगा और साथ पढ़िएगा। जी, इब्नुहु, इब्नुहु, इब्नुहुमा, इब्नुहुम, इब्नुका, इब्नुकुमा, इब्नुकुम, इब्नी, इब्नुना। बहुत अच्छा है जी। मुअन्नस पढ़ेंगे? बिन्तुहु, नहीं, बिन्तुहा, इब्नुहा। जी, बिन्तुहा, नहीं, इब्नुहा। देखें, उसी का मुअन्नस की जमीर लगानी है, लफ्ज ठीक इब्नी है। रहेगा। इब्नुहा, इब्नुहुमा, इब्नुहुम, इब्नुहुन्ना। जी, आगे। इब्नुका, इब्नुकी, इब्नो की, इब्नुकुमा, इब्नुकुन्ना, इब्नी, इब्नुना। बहुत अच्छा। तर्जुमा करेंगे? मुज़क्कर से करना। जी, मुज़क्कर दाएं हाथ से इशारा है। उसका बेटा, उस एक का बेटा। जी, उस एक का बेटा, उस उन दो का के बेटा। उन 2 का बेटा, उन सब का बेटा, उन सब का बेटा, आप एक का बेटा, आप 2 का बेटा, आप सब का बेटा, मेरा बेटा, हमारा बेटा। जी, बिल्कुल ठीक है। उसके बाद मुअन्नस, उस एक औरत का बेटा। उस एक औरत का बेटा, उन 2 औरतों का बेटा, उन सब औरतों का बेटा, आप एक औरत का बेटा, आप 2 औरतों का बेटा, आप सब औरतों का बेटा, मेरा बेटा, हमारा बेटा। जी, अगर एक लफ्ज ज़मीर मुनफसिल के साथ 2 जुमले बना लेते हैं, वो दोनों आप सबके बेटे हैं, कैसे बनाएंगे? वो वो आप दोनों सबके बेटे हैं। आप सबके बेटे हैं। हुमा, ठीक है, बहुत हुमा अच्छा। इब हुमा, हुमा इब्नुना, नहीं, नहीं, इब्नुकुम। हुमा इब्नुकुम। जी, ये आ जाएगा इब्नुकुम, आप सबके बेटे हैं। जी, आप दोनों उस एक औरत के बेटे हो। आप दोनों उस एक औरत के बेटे हो। जी, आप दोनों हुमा कुमा इब्नु नहीं, का, आप दोनों। अंता, अंतुमा, अंतुमा, आप अंतुमा, दोनों। अंतुमा इब्नु का। इब्नुहा, उस एक औरत के बेटे हो। अंतुमा, आप ठीक। दोनों। हा, उस औरत के। इब्नुहा, उस औरत के बेटे हो। जी, एक और जुमला। वो मेरा
वो दोनों वो सब मेरे बेटे हैं, वो सब मेरे बेटे हम हैं, मेरे बेटे हैं, हम इब्नी, बिल्कुल ठीक है। हम वो सब इब्नी मेरे बेटे हैं। जी बहुत अच्छा। अगला लफ्ज है हमारे पास बिंतुन। बिंतुन बिल्कुल आसान है, इब्नु की तरह। बिंतुहु, बिंतुहुमा, बिंतुहुम, बिंतुका, बिंतुकुमा, बिंतुकुम, बिनती, बिंतुना। माना उस एक औरत की बेटी, उन दो की उस एक मर्द की बेटी, उन दो की बेटी, उन सब की बेटी। बिंतु का आपकी बेटी, बिंतुकुमा आप सबकी बेटी, मेरी बेटी, हमारी बेटी। इस तरीके से मोन्नस में बिंतुहा, बिंतुहुमा, बिंतुहुन्ना, बिंतु की, बिंतुकुमा, बिंतुकुन्ना, बिनती, बिंतुना। बिंत माना बेटी, उस एक औरत की बेटी, उन दो की बेटी, उन सब की बेटी। आप एक की बेटी, आप दो की बेटी, आप सब की बेटी, मेरी बेटी, हमारी बेटी। एक जुमला बना लेते हैं। जी, वो दोनों, उन दोनों की माँ आपकी बेटी है। गौर कीजिएगा, उन उन दोनों की माँ आप दोनों की बेटी है। हुमा उम उम्मुहा उम्मुहुमा, उम्मुहुमा उन दोनों की माँ। उम्मुहुमा, उन दोनों की माँ। उम्मुहुमा बिन्तुकुमा, आप दोनों की बेटी है। ये आ जाएगा बिन्तुकुमा, आप दोनों की बेटी है। जी, आगे एक लफ्ज पढ़ेंगे हम। अखुन, अखुहु। लफ्ज था अखुन, जब जमीर के साथ मिलाकर पढ़ेंगे तो साथ वाव आ जाएगी। अखुहु, मैं इशारा करूंगा, आप इशारा करते हुए साथ साथ पढ़िएगा। जी, अखूहु अखूहुमा अखूहुम अखूका अखूकुमा अखूकुम जी, अखी अखूना जी। अब मैं तर्जुमा करूंगा, साथ आप अरबी अल्फाज पढ़िएगा। उस एक का भाई, अखूहा उन अखूहु दोनों का भाई, अखूहुमा उन सब का भाई। अखूहुम अखूहुन्ना, वो तो अखूहुन्ना ठीक है। अखूहुन्ना आप एक औरत का भाई, अखू की आप दो औरतों का भाई, अखूकुमा आप सब औरतों का भाई। अखूकुन्ना मेरा भाई, अखी हमारा भाई। अखूना जी, तो ये लफ्ज हमने पढ़ा है अखू। अखूहु, अखूहुमा, अखूहुम, अखूका, अखूकुमा, अखूकुम, अखी, अखूना। और मोनस के साथ अखूहा, अखूहुमा, अखूहुम, अखू की, अखूकुमा, अखूकुन्ना, अखी, अखूना। अच्छा, यहाँ से मिलाकर भी आप जुमले पढ़ सकते हैं। अबू की, आप एक औरत के वालिद। अखी, मेरे भाई हैं। आपके भाई मेरे वालिद हैं, या मेरे वालिद आपके भाई हैं। इस तरीके से ये जुमले बन सकते हैं। जी, हमारे पास आखिरी लफ्ज है उख्तुन। उख्तुन माना बहन, ठीक है। अबुन माना वालिद, उम्मन माना माँ, इब्नुन माना बेटा, बिन्तुन माना बेटी, अखुन माना भाई, और उख्तुन माना बहन। और ये आपके होमवर्क में है, बहरहाल एक नजर देख लें। उख्तुहु, उख्तुहुमा, उख्तुहुम, उख्तुका, उख्तुकुमा, उख्तुकुम, उख्ती, उख्तुना। उस एक की बहन, उन दोनों की बहन, उन सब की बहन। आप एक की बहन, आप दो की बहन, आप सब की बहन, मेरी बहन, हम सब की बहन। उख्तुहा, उख्तुहुमा, उख्तुहुन्ना, उख्तुकी, उख्तुकुमा, उख्तुकुन्ना, उख्ती, उख्तुना।
उस एक की बहन, उन दो की बहन, उस एक औरत की बहन, उन दो की बहन, उन सब की बहन, आप एक की बहन, आप दो की बहन, आप सब की बहन, मेरी बहन, हमारी बहन। और जुमले बनाना अब यहाँ बहुत अच्छे बना सकते हैं आप कोशिश कीजिएगा, आपको होमवर्क में मिलेंगे और मश्क में भी आप कोशिश करें कि अच्छे से अच्छे जुमले बना सकें। जैसे इब्नुकुमा, आप दोनों का बेटे, या इब्नुकुमा, आप दोनों का बेटा, इब्नुकुमा, आप दोनों का बेटा, अखूहा, उस औरत का भाई है। तो अब ये एक लफ्ज मैंने यहाँ लिया, इब्नुकुमा, आप दोनों का भाई, अखूहा, उस औरत का भाई है। या उख्तुहुन्ना, उन सब खवातीन की बहन, उम्मू की, आपकी माँ है। या अबू कुन्ना, आप सब खवातीन के वालिद, इब्नोहा, उस औरत का भाई है, वो बेटा है। तो इस तरीके से ज़मीर मुनफसिल के साथ भी और यहाँ से भी एक लफ्ज को दूसरे के साथ मिलाकर जुमले बनाए जा सकते हैं। जी, तो 6 लफ्ज हमने पढ़े हैं, अबुन, उम्मुन, इब्नुन, बिंतुन, अखुन, उख्तुन। बाप, माँ, यानी वालिद, इसका माना वालिद कर लें, ज्यादा बेहतर है। माँ और बेटा, बेटी, भाई और बहन। जी, पहले 2 लफ्ज हमने कुरान करीम में जो पढ़े हैं, अबुन और उम्मुन। अबुन, उम्मुन पढ़ने में ख्याल कीजिएगा, अक्सर हम उर्दू में क्योंकि बा पर शद पढ़ते हैं, अब्बा जान कहते हैं तो बा में शद होती है, लेकिन अरबी में ये बड़ा सॉफ्ट है, अबुन, अबुन। और माँ में शिद्दत है क्योंकि माँ की मोहब्बत और शफकत भी ज्यादा है, तो उम्मुन, इसमें शद है। जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब आयत में देखिएगा कि ये 6 लफ्ज हमने पढ़े, आगे मुख्तलिफ आयत में आएंगे, अबुन, उम्मुन, इब्नुन, बिंतुन और अखुन, उख्तुन। माँ बाप, बेटा बेटी, भाई और बहन। यौम, उस दिन, यफिर्रु, भागेगा, अलमरु, आदमी, मिन अखीही, अपने भाई से, अखीही, वो उसके भाई से भागेगा, वो उसके भाई से यानी अपने भाई से। वह उम्मीही, और अपनी माँ से। उर्दू में जब बामावरा तर्जुमा करते हैं तो हम कहते हैं वो भागेगा अपनी माँ से, माना वो भागेगा, उम्मीही, उसकी माँ से, वह अबी ही, और उसके बाप से, वह साहिबती ही, और उसकी बीवी से, वह बनी ही, और उसके बेटे से। तो हमने गायब वाला तर्जुमा किया है कि वो। अब देखें, आखी ही, आखी माना भाई, अखुन, उम्मी ही, माँ से, अबी ही, उसके बाप से, और साहिबती, साहिब माना बीवी, वो बनी, ये इब्न उनकी जमा है, बनीन था असल में, जैसे आता है ना अक्सर लिखा होता है बनीन का मदरसा या बनात का मदरसा, तो बनीन इसके आखिर में नून थी वाजिफ होगी, उसके बेटे। तो ये 4 लफ्ज हैं जिन जो हम पढ़ चुके हैं, अखुन, उम्मुन, अबुन, बिंतुन, ओ इब्नुन, ये जमा है, बाकी सिंगुलर है। एक यहाँ है कि हमने तो पढ़ा है अखूहु, अखूहुमा, अखूहुम, और अबूहु, अबूम, और यहाँ या है, तो ये ज़हन में रखिएगा कि अबुन और अखुन, इसमें कभी वाव आ जाएगी, जैसे हमने गिरदान पढ़ी अबूहु और अखूहु, कभी अलिफ आ जाएगा, अबाहु और अखाहु, और कभी या भी आएगी, अखा, आखी या अभी। तो ये तीनों लफ्ज वाव अलिफ या में से तीनों आ सकते हैं। मतलब क्या हुआ, कहते हैं कि क्यामत का दिन होगा, ये हशर की मंजर निगारी अल्लाह रब्बे कायनात कर रहे हैं कि वो ऐसा मुश्किल वाला दिन होगा कि उस दिन कोई रिश्तेदार काम नहीं आएगा, सब रिश्तेदार एक दूसरे से भागेंगे, भाई भाई से भागेगा, भाई बहन से भागेगा, बहन भाई से भागेगी, माँ बेटों से, बेटे माँ से, बाप बेटों से, इसी तरह बेटे बाप से, बीवी खावन से, खावन बीवी से। तो ये सब एक दिन एक दूसरे से भागे, क्यों भागेंगे, वो बड़ा मुश्किल और सख्त दिन है। और एक इंसान के लिए इस तरफ इशारा है कि देखना इंसान अपने इन रिश्तेदारों की तरफ जो तेरे क्लोज तरीन रिश्ते हैं, इनकी वजह से कहीं आदल इंसाफ, झूठ और बुरा भलाई में तुम तमीज छोड़ दो, अपनों के लिए तुम गलत को भी सही कर दो और दूसरों के लिए सही को भी गलत कर दो। तो ऐसा ना हो अकरबा बरबरी में तुम कोई गलत कदम उठा के ना जाओ, बीवी के लिए कहीं गलत माल जमा करके ना जाओ, औलाद के लिए, भाइयों के लिए कोई गलत काम करके ना जाओ।
کیونکہ یہ پھر کل تجھے کام نہیں آئے گے جہاں شدت سے ضرورت ہوگی کسی ہیلپ کی اور اس دن بھاگیں گے. لہذا ایسی غلط کام رشتہ داروں کے ساتھ تعاون ضرور کریں لیکن غلط دھوکہ دہی جھوٹ رشتہ داروں کے لیے مت, بیٹوں کے لیے تک کی مت. جی ابن بنتن, ابن مانا بیٹا, بنتن مانا بیٹی. مل مسیح نہیں ہے مسیح ابن مریم بیٹے مریم کے الا رسول مگر پیغمبر. ابن آگے نا بیٹا, ابن مریم مریم کے بیٹے, نہیں ہے مسیح بن مریم مگر رسول. ومریم ابنت عمران, اور مریم علیہ السلام وہ بیٹی تھی عمران کی. تو دونوں لفظ ابن بنتن, ایک میں ہے کہ مسیح یہ بیٹی ہے مریم کے, دوسرے میں ہے کہ مریم یہ بیٹی ہے عمران کی. اور مسیح علیہ السلام حضرت عیسیٰ علیہ السلام یہ صرف ان کی اولاد اور اللہ کے پیغمبر ہے, اس کے علاوہ اور کچھ نہیں. ایسا نہیں کہ جیسے وہ کہتے ہیں کہ یہ پیغمبر ہے, ایسا نہیں. اخن اختن بھائی اور بہن, اخن اختن بھائی اور بہن. لا املکو لا نہیں, املکو میں مالک, الا مگر, نفسی اپنی جان کا, و اخی اور اپنے بھائی کا. حضرت موسیٰ علیہ السلام جب کوئی طور پہ چلے گئے, پیچھے قوم پھر بگڑ گئی, تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا اللہ میں اپنا ذمہ دار ہوں اپنے بھائی کے, اس قوم کے کوئی مزاج اور نہیں ہے, کبھی ادھر ہوتی ہے کبھی ادھر ہوتی ہے, ہم دونوں اپنی ذمہ دار ہیں. یہ اللہ عملی کو نہیں ہوں میں مالک, اللہ نفسی اپنی جان کا, واقعی اپنے بھائی کو. یہ اکبر من اختہا, یہ وہ اکبر بڑی تھی, من اختہا اپنی بہن سے, اختہا پڑھ چکے ہم, اخی. اب یہ تین مثالیں ہیں تینوں لفظ کی. ابن امن قرآن کریم میں دیکھیے گا, غور سے دیکھیے گا. ان بے شک ابانا الف کے ساتھ آ گیا, ابوہ اباہو اور ابی. ان ابونا بھی ہو سکتا ہے, ان کے بعد او یعنی ابونا بھی ہو سکتا ہے, ابانا بھی ہو سکتا ہے, ابینا بھی ہو سکتا ہے. واو الف یا تینوں کے ساتھ آ سکتا ہے, یہاں زبر کے ساتھ ہے. ان بے شک ابانا ہمارے والد, لفی ابانا ہمارے لفی ضلال مبین, لفی البتہ, فی مانا ہے ضلال مانا گمراہی, مبین مانا مبین کھلی غلط فہمی میں ہے. اپنے والد صاحب کے بارے میں کہا تھا عزیز یوسف حسین بھائیوں نے. ماں کانا ماں مانا نہیں, ماں کانا نہیں تھا, ابو کی واحد مونس کے لیے کی نہیں تھے, ابو کی آپ ایک عورت کے والد, امراسو کوئی برا آدمی, ابونا ابونا ہمارے والد, شیخ کبیر بڑے ہیں بوڑھے ہیں. ماں کانا ابو کے, یہ کس کو کہا تھا کہ نہیں ہے تیرے والد یا نہیں تھے تیرے والد, امراسو کوئی برا آدمی. حضرت مریم علیہ السلام جب وہ بچہ لے کر اپنی قوم کے پاس آئی تو لوگوں نے کہتے ہیں تمہارے خاندان تو ایسا نہیں تھا, تمہارے والد تو ایسے نہیں تھے, اکثر آج بھی ایسے ہوتے ہیں, تمہاری والدہ ایسی نہیں تھی. تو یہ اس لحاظ سے انہوں نے کہا. جی وہ ابونا, اور یہ حضرت شعیب علیہ السلام کی بچیوں نے جب موسیٰ علیہ السلام نے ان کی بکریوں کو پانی پلایا تو انہوں نے پوچھا آپ کے والد کہاں ہے, وہ کیوں نہیں آئے پانی پلانے کے لیے بکریوں کو. تو انہوں نے کہا وہ ابونا شیخ کبیر, ہمارے والد بوڑھے ہیں. وہ امہ صدیقہ, امہ ترجمہ آپ کر سکتے ہیں, صدیقہ سچی تھی. وما كانت اور نہیں تھی, امو کی آپ کی والدہ, بغیہ کوئی بری عورت. یہ بھی حضرت مریم علیہ السلام کو خطاب ہے. ما کانت ابو کے, یہاں تھا ما کانا ابو کے, اور یہاں ما کانت امو کے, اور تیری ماں ما کانا نہیں تھی, امو کے آپ کی, بغیہ کوئی بری عورت. حملت امو اٹھائے رکھا, امہ اس کی ماں نے, وہن علی وہن کمزوری پر کمزوری کے باوجود. ابن بنتن, ابن مانا بیٹا, بنتن مانا بیٹی. ربی اے میرے رب, اسمتا ربی, ان بے شک, ابنی میرا بیٹا, من اہلی میرے گھر کا ایک فرد ہے,
حضرت یونس علیہ السلام نے، حضرت نوح علیہ السلام نے جب ان کا بیٹا سمندر میں غرق ہونے لگا تو انہوں نے کہا یا اللہ آپ نے کہا تھا کہ آپ کے گھر والوں کو تو بچائیں گے اور میرا بیٹا تو میرے گھر کا ایک فرد ہے. اللہ نے کہا نہیں، آپ کے گھر والوں سے مراد وہ تھا جو آپ پر ایمان لائے، اور یہ ایمان نہیں لایا لہٰذا یہ آپ کے گھر کا فرد نہیں ہے. ان بے شک ابنی میرا بیٹا، اہلی پہلے پڑھ چکے ہم. وَإِذْ قَالَ اور جب کہا لقمان علیہ السلام نے لِابْنِهِ، لام مانا لیے، یہ کہہ رہی ہے ابن مانا ہی بیٹے، انہوں نے اپنے بیٹے سے کہا ان بے شک ابن کا آپ کا بیٹا سارا کا چوری کی ہے، اس نے سارا کا چوری کی، ابن کا آپ کے بیٹے نے. قل کہہ دیجئے لِأَزْوَاجِكَ اپنی بیویوں سے، وَبَنَاتِكَ اور اپنی بیٹیوں سے. بنات جمع ہے، ازواج بھی جمع ہے، لیکن کاف ضمیر واحد ہے اس لیے اسے اشارہ ہوگا. ازواجِكَ اپنی بیویوں کو، بناتِكَ اور اپنی بیٹیوں کو. کس کا؟ پردے کا کہہ دے. اور آج پردے کا کہنا ہی مشکل ہو گیا، لہذا پردے کو حکم دیا گیا ہے. حرمت حرام کر دی گئی، علیکم تمہارے، امہاتکم تمہاری مائیں، وبناتکم اور تمہاری بیٹیاں. بناتکم آپ کی بیٹیاں، بنات بنت کی جمع بنات، یہ بھی بنات بنت کی جمع ہے. ہاؤلائی یہ سب، بناتی میری بچیاں ہیں، میری بیٹیاں ہیں، تو بنات جمع ہے. اخن اختن، اخن مانا بھائی، اختن مانا بہن. فارسل بھیج دے، معانا مع مانا ساتھ، نہ ہمارے، معانا ہمارے ساتھ، اخانا ہمارے بھائی کو بھیج دے، معانا ہمارے ساتھ، اخانا ہمارے بھائی کو. فمن پس وہ شخص عفیہ معاف کر دیا، لہو اس کو، من اخیہ اس ایک کے بھائی کی طرف سے. الذین وہ لوگ، قالو جنہوں نے کہا، لإخوان اخوان یہ جمع اخن کی، جس طرح پیچھے بنات جمع پلورل ہے بنت ان کی، اس طرح اخوان یہ جمع ہے اخن کی، اخن سنگولر ہے اور اخوان جمع. لإخوانہم انہوں نے اپنے بھائیوں سے. اختن مانا بہن، اذ جب، تمشی چل رہی تھی، ساتھ ساتھ جا رہی تھی، اختو کا آپ کی بہن. وقالت اور کہا، لأختہ اس کی بہن سے، اختہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی بہن سے، قصیہ سراغ لگاؤ اس کا، یعنی پیچھے پیچھے جاؤ اور سراغ لگاؤ، کہاں تک یہ بکسہ پہنچے گا، صندوق پہنچے گا جس میں موسیٰ علیہ السلام کو ڈال کے سمندر کے میں ڈال دیا. کلما جب کبھی، داخلت امتن داخل ہوتی ایک جماعت، لعنت تو لعنت کرتی، اختہا اس کی دوسری بہن، اختہا اس کی دوسری، یعنی اس جماعت کی دوسری بہن جو اس سے پہلے گئی ہوتی. تو الحمدللہ یہ ہمارے آج کا سبق مکمل ہوا، جس میں ہم نے مؤنث کی ضمیر متصل نئے الفاظ کے ساتھ پڑھی، اور یہ نئے لفظ بھی قرآن مجید میں 1242 مرتبہ استعمال ہوئے. تو الحمدللہ آج کا ہمارا یہ سبق نمبر 4 مکمل ہوا، جس میں ہم نے ضمائر کے ساتھ ساتھ 6 رشتے پڑھے ہیں. جی، اور آج کا ہوم ورک یہ ہے کہ ابن اور اخن، ان دونوں، ابن اور بنتن ان دونوں سے آپ نے سنانا ہے، اور اخن اور اختن ان دونوں سے آپ نے لکھ کر بھیجنا ہے. اور کچھ جملے ہیں جو آپ کو دیے جائیں گے.